वफाकी वजीर इत्तलात शिबली फराज कहते हैं खुशहाली का दौर शुरू हो चुका, अवाम हमारा साथ है। दूसरी जानिब साजिशों को शिकस्त देंगे, अवाम के लिए अच्छी और अपोजिशन के लिए बुरी खबरें हैं। मुराद सईद कहते हैं एहतसाब, शफाफियत, खुद एहतसाबी और मेरिट के लिए कोशिशां हैं। वफाकी वजीर बराए साइंस और टेक्नोलॉजी फवाद चौधरी कहते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने खाता है तो लगाता भी है कि बयानिए को तब्दील करके वफाकी काबीना के किसी वजीर के दामन पर करप्शन का कोई दाग नहीं। वजीर तवानाई उमर अयूब कहते हैं पीटीआई हुकूमत को आगाज में मईशत और तवानाई के चैलेंजेस दरपेश थे। IPPs के साथ तवील मुज़ाकरात के बाद नए मुआहदे पर इत्तफाक हुआ। सस्ती बिजली के लिए पन बिजली के मुतादिद मंसूबों पर काम हो रहा है। शीरी मजारी कहती हैं कि गुज़श्ता हुकूमतों ने वजारत इंसानी हकूक में कोई दिलचस्पी नहीं ली, इंसानी हकूक से मुताल्लिक कवानीन पर अमल दरामद के लिए कोशिशां हैं। पाकिस्तान में 3 माह के दौरान 15 लाख से ज्यादा नौजवान बेरोजगार, 6 माह में 22,58,000 नौजवानों के बेरोजगार होने का खदशा। एशियाई तरक्याती बैंक की रिपोर्ट में इंकशाफ। तर्जमान सिंध हुकूमत मुर्तजा वहाब की हुकूमत पर तनकीद, कहते हैं इमरान खान की हुकूमत ने 2 साल में अवाम की चीखें निकलवाने का वादा पूरा कर दिया। ये चाहते हैं गरीब सिर्फ सांस पर गुजारा करे, अवाम का 2 सालों में बुरा हाल हो गया। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा मिफ्ताह इस्माइल कहते हैं 5 साल का हिसाब देने के लिए तैयार हूं, लेकिन वजीर आजम भी अपने दौर की तहकीकात करवाएं। मुख्तलिफ अशिया की कीमतें 100 गुना बढ़ चुकी हैं, लेकिन ये हर इल्जाम माफिया के ऊपर डाल देते हैं। सबसे ज्यादा नुकसान गरीब का हो रहा है। हुकूमत ने जो हाल कर दिया है इस पर वुज़रा को कारकर्दगी बताने की बजाय मुंह छुपाना चाहिए। वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह की वफाकी वजीर मनसूबाबंदी और तरक्की असद उमर से मुलाकात। वफाक और सिंध के दरमियान राबिता कमेटी बनाने पर इत्तफाक। कमेटी पीपल्स पार्टी, PTI और MQM के पार्लियामेंटेरियंस पर मुश्तमिल होगी। कोऑर्डिनेशन कमेटी वफाक और सूबे के दरमियान सिंध भर के मंसूबों पर राबिता कारी के फराइज सर अंजाम देगी। हुकूमत के खिलाफ नारेबाजी मुजाहरे में नफीसा शाह, नवाबजादा इफ्तिखार, फैसल खलीन कुंजी, राजा इमरान अशरफ भी शरीक। एहतजाजी मुजाहरे में कराची पर कब्जा नामंजूर, सिंध पर कब्जा नामंजूर के नारे। मुस्तफा कमाल कहते हैं कराची को साजिश के तहत तबाह किया गया, साजिशों के ताने बाने राज से मिलते हैं। सिंध की तकसीम नामंजूर, इसी तरह कराची की तकसीम भी नामंजूर। इख्तियारात निचली सतह पर मुंतकिल करने की जरूरत है। सिंध असम्बली में कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ फिरदौस शमीम नकवी कहते हैं वजीर आला सूबे के लोगों में नफरत ना फैलाएं, सिंध का निजाम दुरुस्त करें। अगर ऐसा ना हुआ तो हम वजीर आला हाउस का घेराव करेंगे। कराची के मसाइल हल ना होने हुए तो वफाक के पास सब ऑप्शन मौजूद हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान से वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार की मुलाकात। वज़ीर आला पंजाब ने वज़ीर आज़म को नैब में पेशी से मुताल्लिक आगाह किया। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार ने एक बार फिर कहा कि वो किसी किस्म की करप्शन करने का सोच भी नहीं सकते। नैब के तमाम सवालात के तसल्ली बख्श जवाब दूंगा। वज़ीर आज़म इमरान खान से मुआवन खुसूसी उस्मान डार और मुशीर खजाना हफीज शेख की मुलाकात। कामयाब जवान प्रोग्राम के ताज़ा तरीन अताद शुमार पर ब्रीफिंग। प्रोग्राम के तहत नौजवानों में रकम की तकसीम का अमल तेज करने पर मुशावरत। वज़ीर आज़म की रकम की तकसीम का अमल मजीद तेज और शफाफ अंदाज में मुकम्मल करने की हिदायत। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ और बिलावल भुट्टो जरदारी के दरमियान टेलीफोनिक राबिता। जमहूरियत को मुस्तहकम बनाने के लिए मिलजुल कर चलने पर इत्तफाक। नवाज शरीफ ने साबिक सदर आसिफ अली जरदारी की खैरियत दरियाफ्त। साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ की एक और तस्वीर सामने आ गई। बारिश के बाद मौसम खुशगवार हुआ तो नवाज शरीफ ने पार्क लैन और ऑक्सफोर्ड स्ट्रीट पर चहलकदमी की। इस दौरान हसन नवाज अपने वालिद पर छतरी ताने साथ साथ चलते दिखाई दिए।
معاون خصوصی وزیر اعظم شہباز گل کہتے ہیں سمجھ نہیں آتی کیسے کوئی صحت پر اتنی غلط بیانی کر سکتا ہے. نواز شریف وہ مریض ہیں جو بقول مریم صفدر کے مرنے لگا تھا. انہوں نے مال پانی بزنس اولاد علاج لندن میں رکھنا ہے اور حکومت پاکستان میں کرنی ہے. پنواخل میں ذہنی مریض نے گھر کے 11 افراد کو قتل کر دیا. جاں بحق ہونے والوں میں 7 خواتین اور 4 بچے شامل. واقعہ تھانہ کینٹ کی حدود میں پیش آیا. چھری کے وار سے تمام افراد کو قتل کیا گیا. ملزم گرفتار. وزیر اعلیٰ سندھ کا نوٹس. رپورٹ طلب. ہری پور میں افغان مہاجرین کیمپ میں فائرنگ. رقم کے تنازع پر مہاجرین نے ایک دوسرے پر گولیاں برسا دی. 6 مہاجرین جاں بحق 8 زخمی. ایبٹ آباد ریفر کر دیا گیا. حالت تشویشناک. لاہور میں چند گھنٹوں میں 5 افراد کا قتل. چونک میں فیکٹری مالک قتل. سبزہ میں فائرنگ. نوجوان باپ کے ہاتھ میں دم توڑ گیا. ہربنس میں قبرستان سے نعش برآمد. نواکوٹ اور سندر میں بھی 2 افراد کو قتل کر دیا گیا. 24 گھنٹوں میں چوری اور ڈکیتی کی 51 وارداتیں. کراچی میں سی ٹی ٹی کی کارروائی. 2 دہشت گرد مارے گئے. رفیق اور عدنان کا تعلق العدن تنظیم سے تھا. آپریشن بلدیہ مواج گوج کے قریب ہوا. اہم دستاویز بارودی مواد اور اسلحہ برآمد. گورنر پنجاب سے فیاض الحسن چوہان کی ملاقات. چودھری سرور نے کہا کہ حکومت باقی کے 3 سال بھی مکمل کرے گی. وزیر اعظم کی ایمانداری پر کوئی بھی انگلی نہیں اٹھا سکتا. افراتفری اور نا امیدی پھیلانے والوں کو مایوسی ہوگی. فیاض الحسن چوہان نے کہا کہ حکومت نے ملک کو معاشی دیوالیہ ہونے سے بچایا. وفاقی کابینہ سے اداروں اور کمپنیز کے سربراہان کی تعیناتی کا اختیار واپس لینے کا فیصلہ. سربراہان کی تقرری کا اختیار وزیر اعظم متعلقہ وزیر اور سیکرٹری کو دیا جائے گا. کابینہ ڈویژن نے تمام وزارتوں اور ڈویژنز کو خط لکھ دیا. تمام وزارتوں کو اپنے قوانین اور قواعد میں جلد از جلد ترمیم کرنے کی ہدایت. اسلام آباد ہائی کورٹ نے چینی انکوائری کمیشن رپورٹ درست قرار دے دی. شوگر ملز مالکان کی انٹرا کورٹ اپیلیں مسترد. شہرت کو نقصان پہنچانے کا الزام لگا کر انکوائری رپورٹ پر کارروائی نہیں روکی جا سکتی. 52 صفحات پر مشتمل محفوظ فیصلہ سنایا گیا. اسلام آباد ہائی کورٹ میں صحت انصاف کارڈ پر پی ٹی آئی پرچم کی تشہیر کے خلاف فیصلہ محفوظ. جس چیز کا دفاع نہیں کر سکتے اس کا دفاع نہ کریں. قانون تو سب کے لیے برابر ہے. جو دوسرے کے لیے غلط ہے وہ حکومت کے لیے بھی غلط ہے. چیف جسٹس اطہر معین اللہ کے ریمارکس. پاکستان میں کورونا مزید 11 اموات کر گیا. تعداد 6201 ہو گئی. 613 افراد میں وائرس کی تشخیص. 2,90,444 مریض. سندھ میں 2336. پنجاب میں 2186. خیبر پختونخوا میں 1242. بلوچستان میں 139. گلگت بلتستان میں 62. آزاد کشمیر میں 61 اور اسلام آباد میں 175 مریض انتقال کر چکے. دنیا بھر میں کورونا کے 2,24,00,000 مریض. 7,85,000 ہلاکتیں. امریکہ میں 1,75,000. برازیل میں 1,10,000. میکسیکو میں 57,774. روس میں 15,872. بھارت میں 53,000 اور سعودی عرب میں 3,470 افراد. سندھ حکومت نویں جماعت تک سکولز کھولنے کی مخالف. عذرا پیشو کہتی ہیں کہ کورونا سے چھٹکارا پائے بغیر جلد بازی میں فیصلے نہ کیے جائیں. صرف میٹرک انٹر اور جامعات کو SOPs کے تحت کھولا جا سکتا ہے. چھوٹے بچوں کی نادانی کی وجہ سے کورونا پورے معاشرے میں پھیل سکتا ہے. اسرائیل اور فلسطین معاملے پر سعودی عرب بھی پاکستان کا ہم آواز بن گیا. سعودی عرب نے اسرائیل کو تسلیم نہ کرنے کا اعلان کر دیا. فلسطینیوں کے بغیر خطے میں امن کا قیام ممکن نہیں. سعودی وزیر خارجہ. کشمیر میں جاری بھارتی بربریت کے خلاف دنیا بھر میں آوازیں بلند ہونے لگی. امریکی نائب صدارتی امیدوار کمالا ہیرس بھی کشمیریوں کی حمایت میں میدان میں آ گئی. کہتی ہیں کشمیری خود کو تنہا نہیں سمجھیں. کشمیر کی صورتحال ہماری نظر میں ہے. اور بارشیں برسانے والا نیا سسٹم پہنچ گیا. لاہور میں بادلوں کی گھن گرج.
आंधी के बाद बादल बरस पड़े। पंजाब के मुख्तलिफ हिस्सों में भी बारिश, हवाएं चलने से मौसम खुशगवार। बारिश का सिलसिला 3 दिन वक्फे वक्फे से जारी रहेगा।